अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम हफ्सा कुरैशी है। मैं एक लैक्टेशन प्रोफेशनल हूँ और आज मैं आप लोगों से बात करने लगी हूँ ब्रेस्ट फीडिंग के हवाले से। दिस इज़ ब्रेस्ट फीडिंग सपोर्ट। हमारा आज का जो सबसे पहला क्वेश्चन है वो है अबाउट मदर जो कि फेस कर रही है लो मिल्क सप्लाई के इश्यूज़। सो नूर हैं, वो कह रही हैं कि उनका बच्चा 2 महीने का है और उनको लगता है कि उनका मिल्क जो है वो काफ़ी नहीं है, उनकी सप्लाई कम है और क्योंकि बच्चे को बार बार फीड कर रहा होता है, बच्चे को बार बार भूख लग रही होती है, इसकी वजह से वो अपनी सप्लाई को डाउट कर रही हैं। अच्छा, तो अब इस प्रॉब्लम का हल क्या है? मेरा ख़्याल है पिछले 11 साल हो गए मुझे मदर्स को हेल्प करते हुए और ये सबसे ज़्यादा एक कॉमन क्वेश्चन आता है मेरे पास। ये सबसे ज़्यादा एक कॉमन इशू कह लें जो मदर्स फेस करती हैं, जबकि ये मैं कहती हूँ इतना बड़ा इशू है नहीं। ये है एक मसला कॉन्फिडेंस का, लैक ऑफ सपोर्ट का। बच्चे का बार बार करना, ब्रेस्ट फीड करना एक नॉर्मल एक फिजियोलॉजी है बच्चे की। दिस इज़ एक्सपेक्टेड। न्यूबॉर्न्स आर सपोज टू फीड फ्रीक्वेंटली, ठीक है। ये हम अगर न्यूबॉर्न को एक्सपेक्ट करें कि हमने इसको फीड करा दिया, अगले 4-5 घंटे तक वो फीड नहीं मांगेगा, ये नॉर्मल नहीं है। क्यों? क्योंकि बच्चे का जो मैदे का साइज़ है, जो बच्चे का मैदा है, वो बहुत छोटा है। मदर का मिल्क सप्लाई को डाउट करती है। ये एक ऐसा कॉमन इशू है जिसको मैं बहुत ज़्यादा फेस करती हूँ। नॉर्मल एक हैबिट है कि बेबीज़ आर सपोज टू फीड फ्रीक्वेंटली। बच्चों को बार बार दूध मांगना, उनका बार बार फीड कराना, इसको जब हम नॉर्मल समझेंगे तभी हम इस चीज़ को एक प्रॉब्लम नहीं समझेंगे। तो इट्स नॉट लो मिल्क सप्लाई, आपका मिल्क बिल्कुल काफ़ी है। आप जो बच्चे की डिमांड है उसके हिसाब से आपका मिल्क बिल्कुल काफ़ी है। बच्चे का बार बार दूध मांगना इज़ नॉट अ साइन ऑफ मिल्क सप्लाई। इंस्टेड ये एक नॉर्मल चीज़ है कि बच्चा न्यूबॉर्न का, क्योंकि मैदे का साइज़ इतना छोटा होता है, अगर ये देखा जाए तो बच्चे के मैदे का साइज़ पैदाइश पे बिल्कुल छोटा सा होता है, उसके बाद क्या कहते हैं थोड़ा सा और बड़ा और 1 हफ़्ते पे इतने साइज़ का होता है। तो अगर इतना छोटा मैदा है तो फिर ये मैदा जो है भरेगा भी जल्दी और बच्चा मांगेगा भी जल्दी। और माशाल्लाह माँ का दूध हज़म होता है, जल्दी बच्चा हज़म कर लेता है और इसलिए वो बार बार मांगता है। प्लस सिर्फ आप बच्चे को मिल्क नहीं दे रहे, जब आप उसको फीड करा रहे होते हो, बच्चा आपके साथ अटैच होता है, बच्चा मिसेस यू। दिस इज़ द ट्रांजिशन स्टेज जो मैं कहती हूँ, 4th ट्राइमेस्टर के आफ्टर बर्थ द बेबी इज़ मिसिंग बीइंग क्लोज टू यू, लिसनिंग टू योर हार्ट बीट। तो इस चीज़ के लिए इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि बार बार अगर हम बच्चे को फीड कराएंगे तो इससे आपकी मिल्क सप्लाई भी इंक्रीज़ होगी। अगर आपको लग रहा है कि वाकई में मिल्क सप्लाई इश्यूज़ हैं तो फ्रीक्वेंट स्टिमुलेशन, बार बार दूध पिलाना बच्चे को, इसी से आपकी मिल्क सप्लाई इंक्रीज़ होगी। इसके पीछे और कोई रॉकेट साइंस नहीं है। ब्रेस्ट फीडिंग अपनी सप्लाई इंक्रीज़ करनी है, फ्रीक्वेंट स्टिमुलेशन करनी है। जब भी हम बॉटल देते हैं, जब भी हम बच्चे को नहीं स्टिमुलेट करने देंगे फ्रीक्वेंटली, तो ऑटोमेटिकली हम अपनी बॉडी को, अपनी ब्रेन को बता रहे हैं कि आई डोंट नीड टू प्रोड्यूस मिल्क, और उसी से आपकी सप्लाई डिक्रीज़ होगी उल्टा। सो यू डूइंग ग्रेट नूर, कंटिन्यू इट, कीप फीडिंग योर बेबी ऑन डिमांड, ठीक है। आहिस्ता आहिस्ता ये गैप्स जो हैं ये खुद ब खुद बढ़ते चले जाएंगे। अभी आपका बच्चा सिर्फ 2 महीने का है। Continue feeding him and this is completely normal. Don't be disheartened. In fact, आप अच्छी positions अडेप्ट करें ताकि आपको भी रेस्ट मिल सके और ज़्यादा से ज़्यादा आप बच्चे के साथ स्किन टू स्किन करें और उसको फीड कराएं। अच्छा, दूसरा सवाल हमारे पास आया है वो है न्यूट्रिशन के हवाले से, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट एक फैक्टर है। Because I work with expectant moms, I work with moms pre-conception, pregnancy and breastfeeding. तो दिस इज़ वन फैक्टर जिसके बारे में मैं एम्फेसाइज कर करके थक नहीं सकती, बिकॉज दिस इज़ समथिंग एक्सट्रीमली इम्पोर्टेंट। न्यूट्रिशन प्लेज अ ह्यूज रोल, चाहे वो एक माँ हो जो एक्सपेक्ट कर रही हो, चाहे वो एक माँ हो जो दूध पिला रही हो, इवन जब बच्चा सॉलिड स्टार्ट कर लेता है उस वक्त भी आपकी ग़िज़ाइयत, आपकी न्यूट्रिशन एक बहुत बड़ा रोल प्ले करती है आपकी मिल्क प्रोडक्शन में, आपकी मिल्क क्वालिटी में एंड एवरीथिंग, ठीक है। अब स्पेसिफिक फूड्स, कौन से फूड्स, इसमें अनलेस एंड अनटिल कोई डायग्नोज्ड एलर्जी हो या एलर्जेंस हो, इसमें परेशान नहीं होना, ठीक है। मेन चीज़ ये है कि आप सब चीज़ खाएं और अपनी कैलोरिक इनटेक पे फोकस करें। हर ब्रेस्ट फीडिंग माँ को 400 से लेके 600 ज़्यादा कैलोरीज़ की ज़रूरत है, मगर इन कैलोरीज़ को इंसान को सेंसिबली करना है,
رائٹ. اور اچھی غذائیت کے ساتھ کرنا ہے. یہ نہیں کہ ہم نے ایک بار آف چاکلیٹ کھا لی اور ہم نے پورے 600 کیلریز اس میں ختم کر لی. نہیں, الٹا یہ کہ 3 میلز اے ڈے کے بجائے آپ نے 5 دفعہ دن میں کھاؤ, ہر 2 سے 3 گھنٹے پہ کھاتے رہو. جس وقت دودھ پلا رہے ہو اس وقت پانی پیو. بریسٹ ملک از 80% واٹر. آپ کی واٹر انٹیک بہت ہونی چاہیے, ٹھیک ہے. یخنی پیو, پنجیری کھاؤ, نٹس, ڈیٹس, کھجور از بیوٹیفل. کھجور کے اندر آکسیٹوسن ہوتا ہے وچ ہیلپس ود انکریزنگ یور سپلائی. تو ڈیٹ بالز بناؤ جس کے اندر آپ نے میوے بھی ڈالے ہوئے ہوں, کھجور بھی ڈالی ہوئی ہو, وہ آپ کھاؤ. یعنی بلکہ اپنے آپ جہاں بیٹھ کے بریسٹ فیڈ کراتے ہو اس کے برابر ایک تھوڑا سا چھوٹا سا اسٹیشن, ایک باسکٹ بنا لو جس میں ساری آپ کی پسند کی غذائیں اور سب چیز ہو وہاں پہ, ٹھیک ہے. کوئی اسپیسیفک فوڈ سے اپنے آپ کو محروم کرنے کی فی الحال ضرورت نہیں ہے, انلیس خدا نخواستہ یو فیل اینڈ یو ٹرسٹ یور مدرلی انسٹنکٹ کہ کوئی چیز ہے جو آپ نے کھائی ہے جس سے بچے کو اگر کچھ ٹریگر ہو رہا ہے یا کوئی ڈائگنوز الرجی ہے, اسی وقت اس چیز سے پرہیز کریں. ادروائز ایٹ ایوری تھنگ اینڈ اینی تھنگ. اور دیکھو, بریسٹ ملک سپلائی انکریز کرنے کی یہ ہو کہ ہم لوگ میتھی دانہ کھا لیں, ہم زیرہ کھا لیں, ہم یہ سب چیزیں ہم توٹ کے سنتے رہتے ہیں. آئی ایم ناٹ سیئنگ دے آر رانگ, they are fine, they are good, some of them are actually beneficial. oats ہو گیا, salmon ہو گیا, پنجیری ہو گئی, almonds ہو گئے, flax seeds ہو گئے, یہ چیزیں ہیں جو commonly ایک ماں کو اگر دی جائیں تو it can help her supply. but یہ سمجھنا کہ میں یہ سب چیزیں کھاؤں گی اور میرا ملک سپلائی انکریز ہو جائے گا مگر میں فریکوینٹلی بریسٹ فیڈ نہیں کراؤں گی, تو اس سے کوئی فائدہ نہیں ہو رہا. دس از ناٹ گونا کاز اینی, کوئی میجیکل چیز نہیں ہونے والی, رائٹ. کی تھنگ از کہ آپ نے بریسٹ فیڈ آن ڈیمانڈ کرانا ہے, فریکوینٹ اسٹیمولیشن کے ساتھ ساتھ اچھی غذا. دیز بوتھ تھنگس گو ہینڈ ان ہینڈ. ان دونوں چیزوں کو ساتھ ساتھ لے کے چلنا ہے. اچھا کھاؤ گے تو اٹ ول ہیلپ یور ملک سپلائی. ہاں, اگر آپ نے اچھا کھایا نہیں, آپ نے صبح کا ناشتہ نہیں کیا یا دوپہر کا کھانا اسکپ کیا یا پھر آپ نے کوئی بھی میل اسکپ کیا یا پانی کا آپ کا انٹیک کم ہوا, تو یس اٹ کین اینڈ اٹ ول امپیکٹ یور سپلائی. سو جسٹ بی ویری کیئرفل اینڈ بی ویری ڈیلیجنٹ ان میکنگ شیور کہ آپ اپنا اچھا کھانے پینے کو کنٹینیو کریں. بلکہ میں کہتی ہوں کہ جو پریگنینسی کی آپ کی ڈائٹ ہے, جتنا خیال ہم پریگنینسی میں اپنی ڈائٹ اور ان چیزوں کا کرتے ہیں, اسی چیز کو ہمیں بریسٹ فیڈنگ ہی میں بھی کنٹینیو کرنا ہے. جسٹ بیکاز وہ بچہ اب اندر نہیں ہے, باہر ہے, مگر اس کو غذا تو آپ سے ہی مل رہی ہے نا. تو اپنی غذائیت پہ توجہ دو, اس پہ مت اوور تھنک کرو کہ کیا کھاؤں کیا نہ کھاؤں. ڈونٹ بی پکی اینڈ چوزی. کھانے کے معاملے میں ہر چیز کھاؤ. کچھ چیزیں ہیں جیسے کہ سیج ہے اور پودینہ ہے, کچھ کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ بہت زیادہ کوانٹٹی میں کھایا گیا تو اس سے ہماری ملک سپلائی تھوڑی سی کم ہو جاتی ہے. بٹ ادر دین دیٹ ایوری تھنگ ایلس از فائن, ٹھیک ہے. سو کھاؤ پیو, اچھے سے کھاؤ پیو. ہاں, دوائیں, ڈرگز, ان چیزوں میں خیال کرنا چاہیے انسان کو. نیکسٹ کویسچن جو ہمارا آ رہا ہے وہ ہے پین وائل بریسٹ فیڈنگ. آئی تھنک کہ یہ ایک بہت رانگ مسکنسیپشن ہمارے کلچر میں ہے, ایک متھ ہے جس کو ہمیں ڈی بنک کرنا چاہیے. اینڈ آئی ایم سو گلیڈ کہ کویسچن آیا میرے پاس. اسما نے پوچھا ہے سوال کہ وہ فیڈ کراتے ہوئے ان کو بہت زیادہ تکلیف ہو رہی ہے, ٹھیک ہے, اسپیشلی جب بچہ لیچ کرتا ہے. تو یہ پوچھیں یہ نارمل ہے. آس پاس کے لوگوں سے پوچھو گے تو وہ کہیں گے ہاں نارمل ہے, سب کو ہوتا ہے, بعد میں ٹفن اپ ہو جائیں گی نپلز آپ کی تو صحیح ہو جائے گا. آئی ایم سوری, نو. ایک سمپل, ایز اے لیکٹیشن پروفیشنل, ایک سمپل رول ہے, بریسٹ فیڈنگ شوڈ ناٹ بی پینفل. کوئی جو آپ سے کہہ رہا ہے کہ اٹس اوکے فار سم پین اور اینی تھنگ, آئی ایم سوری, نو, دیٹس ناٹ ہاؤ اٹس سپوز ٹو بی, ٹھیک ہے. تکلیف نہیں ہونی چاہیے بریسٹ فیڈنگ کراتے ہوئے. اٹس اے نیچرل پروسیس, اس کو نیچرل ہی رہنے دیں. اس میں تکلیف جو ہے وہ الٹا کاؤنٹر پروڈکٹیو رہے گی. الٹا تکلیف کی وجہ سے ہمارے ایڈرینل والے ہارمونز, ہمارے تکلیف اسٹریس ہارمونز انکریز ہوں گے, جس کی وجہ سے ہماری سپلائی بھی امپیکٹ ہو سکتی ہے. تو یس, اگر کوئی بھی تکلیف ہو رہی ہو اس چیز کو ایڈریس کریں. ڈیفینیٹلی گو سی اے لیکٹیشن پروفیشنل. سو بریسٹ فیڈنگ کو بالکل بھی پینفل نہیں ہونا ہے. اب بریسٹ فیڈنگ میں لیچ کا جو مسئلہ آتا ہے وہ یہ آتا ہے کہ ریممبر اٹس کالڈ بریسٹ فیڈنگ ناٹ نپل فیڈنگ. اگر بچے نے صحیح سے لیچ نہ کیا ہو ماں کے بریسٹ پہ اور صرف نپل کا حصہ لیا ہو, تو اگر آپ اپنے منہ کو فیل کریں تو ہمارے مسوڑوں کے بعد ایک ہارڈ پیلٹ ہوتا ہے دا ماؤتھ, اس میں بچہ اگر صرف نپل کو پہ لیچ کرے گا تو اس سے تکلیف ہوگی. اے ڈیپ گڈ لیچ, جہاں پہ جو آپ کی نپل ہے وہ اپر پیلٹ آف دا ماؤتھ میں جائے گی, جہاں سافٹر ہے, بیسکلی اے ڈیپ لیچ, اس سے انشاءاللہ تعالیٰ تکلیف نہیں ہوگی. تو اس لیچ کو ان پرسن جا کے کوشش کریں کسی کو چیک کروا لیں. لیکٹیشن پروفیشنلز اکثر جگہوں پہ موجود ہیں. یا پھر ٹرائی ٹیکنیکس, ٹھیک ہے, جس میں فار ایگزامپل آپ نے کیا کہتے ہیں بیبی
निपल टू नोज़ लेके आएँ ताकि बच्चा बड़ा मुंह खोले और फिर बड़ा सा एक गल्प ले, जैसे बिग माउथफुल ऑफ द ब्रेस्ट ले, जिसकी वजह से फिर निपल गोज़ डीप इनसाइड द माउथ, नॉट जस्ट एट द टीथ एरिया. उससे इंशाल्लाह लैच की पेनफुलनेस भी ख़त्म होगी. एक और मिस्टेक जो मेरा ख्याल है कॉमनली होती है वो ये कि लपेटे हुए बच्चे को हम ब्रेस्ट फीड कराते हैं. तो जब लपेटे हुए बच्चे को आपने ब्रेस्ट फीड कराया तो उसमें कॉन्टैक्ट पॉइंट्स और एक जो क्लोजनेस होती है मदर के साथ वो नहीं हो पाती. तो जस्ट चेक ऑन दैट एज़ वेल कि आपने बच्चे को लपेटा हुआ ना हो, जितना हो सकता है बच्चे को आपने करीब अपने से किया हुआ हो, टमी टू टमी हो, ऑलराइट. और कोशिश करें कि लेड बैक ब्रेस्ट फीडिंग की पोजीशन करें जिसमें आप थोड़ा सा इंक्लाइंड हों और द बेबी इज़ फेस डाउन ऑन योर ब्रेस्ट. इसमें ये फ़ायदा होगा कि द बेबी ग्रेविटी विल हेल्प द बेबी टू टेक अ गुड माउथफुल एज वेल, ऑलराइट. बट येस, प्लीज़ डू नॉट सफ़र इन साइलेंस. ठीक है, इस तकलीफ़ को इग्नोर नहीं करना हमको. इट्स वेरी इंपॉर्टेंट दैट वी मेक श्योर दैट any pain, anything that is causing discomfort is addressed, and the sooner the better. Otherwise, it will impact your breastfeeding journey. Twins. अगला सवाल is from a mom who has twin daughters. ठीक है, उनकी 2 ट्विन बेटियां हैं. सो हिना, आपकी ट्विन बेटियां हैं और जो अभी अभी माशाल्लाह पैदा हुई हैं, और उनको अब ये है, फ़िक्र है, ऑब्वियसली एक जेन्युइन फ़िक्र है कि वो दोनों को ब्रेस्ट फीड कैसे कराएंगी. इसमें थोड़ी सी मैं एक साइंटिफिक बात कहती हूँ कि यू कैरीड द ट्विंस, कि आप माशाल्लाह यू वर प्रेग्नेंट, 2 बच्चों बेबीज़ के साथ आप प्रेग्नेंट थे, तो आपकी बॉडी में जो हार्मोन लेवल होता है विच इज़ रिस्पॉन्सिबल फॉर ब्रेस्ट फीडिंग वो है प्रोलैक्टिन. तो एक सिंगल बेबी और एक ट्विन बेबी प्रेगनेंसी में इसके अंदर डिफरेंस होता है, ऑब्वियसली बिकॉज आपके पास 2 ट्विंस हैं तो आपका प्रोलैक्टिन लेवल आपकी बॉडी के अंदर ज़्यादा होगा एट बर्थ. तो इट इज़ नॉट के ओ माई गॉड कि मैं अब एक बच्चा नहीं, ये 2 हैं तो मेरा दूध काफ़ी नहीं होगा, आई विल नॉट बी एबल टू ब्रेस्ट फीड ट्विंस. ये गलत है. आपके अल्लाह ताला ने जब यू वर एबल टू माशाल्लाह कंसीव कैरी ट्विंस, आपकी बॉडी के अंदर वो एबिलिटी है कि आप इन दोनों ट्विन बच्चियों को भी ब्रेस्ट फीड करा सकती हो. ठीक है, ये तो सबसे पहली चीज़ है कि अपने अंदर फेथ डालो, अपने अंदर कॉन्फिडेंस डालो दैट यू कैन ब्रेस्ट फीड बोथ ऑफ देम. ठीक है, सबसे पहली बात तो ये हो गई कि यू हैव द एबिलिटी. ठीक है, अल्लाह ताला ने द वे यू कैन कैरी देम फॉर 9 months, तो अगले हौलैन कामिलैन, अगले 2 साल का अल्लाह ताला ने निज़ाम पूरा भेजा हुआ है. ठीक है, अब इनको कराना क्या है. ऑफ कोर्स इसकी तफसीली टिप्स तो इसके लिए बिल्कुल एक तफसीली सेशन की ज़रूरत पड़ेगी, मगर मैं आपको मोटी मोटी टिप्स ज़रूर देती हूँ जो आपको क्या कहते हैं बहुत हेल्पफुल होंगी. कोशिश करें कि दोनों को एक ही वक्त में ब्रेस्ट फीड कराएं. ठीक है, इससे आपका भी वक्त थोड़ा बचेगा. ब्रेस्ट फीडिंग की पोजीशंस हैं, फुटबॉल होल्ड, दोनों बच्चियों को एक को एक ब्रेस्ट, दूसरे को दूसरे ब्रेस्ट पे आप एक साथ पिलोस की मदद से उनको ब्रेस्ट फीड कराने की कोशिश करें. इसमें ये होगा कि ये नहीं कि आपने एक को फीड कराया फिर दूसरे को फीड कराया, इतनी देर में पहली को फिर दोबारा भूख लग गई, तो इसमें थोड़ा सा ज़्यादा हेक्टिक हो जाएगा. वी नीड टू लुक एट द मदर्स वेल बीइंग एज वेल एज द बेबीज़. दोनों चीज़ों को साथ साथ लेके हमेशा मैं चलती हूँ. ठीक है, तो आपकी आसानी के लिए मेरा मशवरा है कि ट्राई टू ब्रेस्ट फीड बोथ ऑफ देम एट द सेम टाइम. हाँ, थोड़ा आगे पीछे हो जाएगा, इट्स फाइन. कोई घड़ी की सुई के हिसाब से लेके चलने की ज़रूरत नहीं है. फाइंडिंग अ कंफर्टेबल पोजीशन, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. फिर हैव सपोर्ट, आस्क फॉर हेल्प. जितना हो सकता है अपने आसपास के लोगों से मदद की करें कि आप उनको ब्रेस्ट फीड कराओ, बाकी वो उसको डकार दिलाना, डायपर चेंज करना, वो सब चीज़ों में बाकी लोग आपकी हेल्प कर सकें. ठीक है, की थिंग इज़ हैविंग योर फेथ. अपने खाने पीने का आपने ध्यान देना है, ज़्यादा खाना पीना है, और बच्चियों को जितना हो सकता है स्किन टू स्किन करो, उनके साथ ब्रेस्ट फीड कराओ. पहले 3 महीने थोड़ा टफ होगा, उसके बाद आई प्रॉमिस यू इट विल गेट ईजियर. बट कीप दैट फेथ. बीच में बॉटल देना या सप्लीमेंट करना, इससे क्या कहते हैं आप जो साइकिल है ब्रेस्ट फीडिंग का उसको ब्रेक कर दोगे. सो जस्ट ट्राई टू अवॉइड दैट इंशाल्लाह. अगला सवाल नेहा का है कि उनका बेटा 4 महीने का है. ठीक है, और रात को द बेबी इज़ वेकिंग अप, जो कि मेरा ख्याल है अक्सर मदर्स का मसला यही होता है कि भाई रात की नींद हमें कुर्बान करनी पड़ती है. मगर वही बात कि मदरहुड इज़ वहनुन अला वहन, राइट. इट्स नॉट अ स्मूथ जर्नी, ऑल दीज अप्स एंड डाउन्स. तभी अल्लाह ताला ने माँ के दर्जे को इतना ज़्यादा बढ़ाया हुआ भी अल्हम्दुलिल्लाह. तो अब ये कि बच्चा बार बार रात को फीड कर रहा है, राइट, और इसकी वजह से उनको या उनके हस्बैंड को प्रॉपर सोने का मौका नहीं मिलता. तो इसका बहुत आसान सोल्यूशन है. As a mother myself as well and as after working with all the moms, I highly recommend कि हम co-sleeping को encourage करें. ठीक है, इसमें सेफ़ स्पेस दें, अपने बिस्तर के साथ ही बच्चे का बिस्तर लगा लें ताकि बच्चे की अपनी स्पेस हो, ताकि सेफ्टी के कोई फैक्टर्स, कोई इश्यूज़ ना हो. और राइट, और बच्चा अगर रात के बीच में दूध मांगे तो आप साइड लाइंग पोजीशन में बच्चे को यू जस्ट लेट द बेबी, कि बच्चा
लैच ऑन कर ले आपके ब्रेस्ट पे, बीच में बच्चा सो जाए दैट्स फाइन, दोबारा उसको क्या कहते हैं भूख लगे तो दोबारा लैच ऑन कर ले. दिस इज़ वन ऑफ द बेस्ट वेज, ईजीएस्ट वे, जिसमें आपको भी नींद मिल जाएगी और आप भी डिस्टर्ब नहीं होगी, बच्चे को भी अपना जो भी रात को उसको डिमांड है फीडिंग की वो भी पूरी होती जाएगी. एक चीज़ इसमें बहुत इंपॉर्टेंट ऐड करने की है नाइट फीडिंग के हवाले से कि हमारी बॉडी में जो प्रोलैक्टिन लेवल्स होते हैं ना वो सबसे ज़्यादा हाई होते हैं रात को. क्यों? क्योंकि अंधेरा है. अल्लाह ताला ने रात को वजअलना लिबासा, राइट. तो क्या कहते हैं रात को अंधेरा, वहाँ उस वक्त हमारी बॉडी में मेलेटोनिन एक हार्मोन है उसको हाई किया है, ठीक है, इट्स इंक्रीज्ड इन आवर बॉडीज़. एंड उस मेलेटोनिन की वजह से हमारा ऑक्सीटोसिन लेवल भी हाई होता है. इसीलिए अक्सर मदर्स दे गोइंग टू लेबर एट नाइट एज़ वेल, ये सब चीज़ों का लिंक है, राइट. इसीलिए हमारी ब्रेस्ट मिल्क सप्लाई भी रात में ज़्यादा होती है, ठीक है. तो बेबीज़ जो रात के फीडिंग करते हैं उनको इसी ब्रेस्ट मिल्क से फ़ायदा भी होता है, उनकी ग्रोथ स्पर्ट्स में भी फ़ायदा होता है, उनकी ग्रोथ, उनकी माइलस्टोन्स में भी फ़ायदा होता है. तो हम अब थोड़ा सा अपना नज़रिया, अपना पर्सपेक्टिव चेंज करेंगे तो हम इसको एक पॉजिटिवली लेंगे कि अच्छा माई मिल्क इज़ बेटर फॉर द बेबी इन द नाइट. और अगर बच्चा घड़ी घड़ी मांग रहा है, बार बार पी रहा है, सो दैट्स अ गुड थिंग, राइट. हम इसको एक पॉजिटिव पर्सपेक्टिव से लेंगे और इसको अप्रिशिएट करेंगे तो वो एक चीज़ जो हमें अभी एक बर्डन लग रही है उसके ऊपर हम शुक्र करना शुरू कर देंगे. इट डज़ गेट बेटर, आई एम नॉट सेइंग दिस इज़ इसी तरह रहेगा हर वक्त. आहिस्ता आहिस्ता बच्चों का जो स्लीपिंग गैप है वो आहिस्ता आहिस्ता बढ़ता चला जाएगा. एक चीज़ छोटी सी मैं इंकरेज करूँ क्योंकि बच्चा 4 महीने का हो चुका है कि थोड़ी सी हेल्थी स्लीपिंग हैबिट्स हम डालना शुरू करें कि रात को सोने से पहले 10-11 बजे जो भी वक्त आप लोग सोने का है उस टाइम पे थोड़ा सा टोन डाउन करें. लेस स्टिमुलेशन, डार्कनेस, कम बातें, मसाज, जस्ट मेक नाइस हेल्थी स्लीपिंग हैबिट्स सो द बेबी रियलाइजेस. और फिर जब सुबह का वक्त हो तो पर्दे खोल दें, लाइटें खोल दें, बातचीत ज़्यादा करें ताकि बच्चों को रात दिन के फ़र्क का थोड़ा पता चले, ठीक है. क्योंकि नाउ द बेबी इज़ पास्ट द 3 months फेज़, तो द बेबी विल बी एबल टू अंडरस्टैंड दैट. एंड इंशाल्लाह जब वो सॉलिड स्टार्ट करने लगेगा तो इंशाल्लाह द गैप बिटवीन द फीड्स विल स्टार्ट इंक्रीजिंग. अभी टेक इट एज अ ब्लेसिंग एंड जस्ट नो कि रात की फीड्स जो हैं आपके बच्चे को फ़ायदा दे रही है. अगला सवाल इज़ वेरी मच लिंक्ड टू द प्रीवियस वन. अभी मैंने बस सॉलिड्स का जिक्र किया. सो आमना जो है वो यही पूछ रही है कि उनकी बच्ची जो है वो 6 महीने की हो चुकी है और उसको अब सॉलिड फूड इंट्रोड्यूस कराना है, ठीक है. मगर वो ऑब्वियसली चाहती हैं कि बच्चे को ब्रेस्ट फीड कराते रहें. वही बात कि अल्लाह ताला ने 2 साल का एक मुद्दत रखी है तो उसमें बच्चा 6 महीने पे सॉलिड स्टार्ट करता है. पहली बात तो ये कि आमना आई एम वेरी प्राउड ऑफ यू, वेल डन. 6 months तक आपने इसको बच्ची को एक्सक्लूसिवली ब्रेस्ट फीड कराया और यही है रिकमेंडेशन और यही मैं रिकमेंड करती हूँ कि नथिंग बट ब्रेस्ट मिल्क फॉर द फर्स्ट 6 months ऑफ देयर लाइफ. ऑलराइट. अब ये कि इंशाल्लाह शी इज़ नाउ 6 months ओल्ड. तो अब इसमें एक और छोटा सा एक रूल डालूंगी विच इज़ द रिकमेंडेशन इज़ के फूड फॉर फन बिफोर 1, कि 1 साल तक हमेशा पहले ब्रेस्ट फीड कराओ फिर थोड़ा बहुत सॉलिड्स दो, ठीक है. तो प्राइमरी सोर्स 1 साल तक कम से कम बच्चे की ब्रेस्ट मिल्क ही होना चाहिए. तो अब फ़र्ज़ करो कि सुबह का वक्त है, 8 बज गए हैं, बच्चा उठा है, अभी बच्ची उठी है आपकी, ठीक है. आपने बच्ची को ब्रेस्ट फीड कराया, उसके आधे घंटे के बाद आपने थोड़ा बहुत नाश्ता दिया. अभी 6 महीने का बच्चा है, 1-2 चम्मच से ज़्यादा बच्चे नहीं खाते, ठीक है. इसी तरह से दिन में 2 से 3 दफ़ा आप इस तरह से आहिस्ता आहिस्ता सॉलिड स्टार्ट करो. सॉलिड्स में ये है बिकॉज आई एम ऑल्सो न्यूबॉर्न केयर स्पेशलिस्ट, आई डू रिकमेंड स्टार्टिंग विद वेजिटेबल्स फर्स्ट बजाय इसके कि फ्रूट्स या कोई मीठी चीज़ की तरफ हम वो करें ताकि फिर बच्चा बाद में एक्सेप्ट ना करे. ये स्टोर बॉट से रिलैक्स और ये प्रिजर्वेटिव्स वाले फूड्स वगैरह को मैं बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करती. अपने घर में बनाओ. आई रिकमेंड बेबी लेड वीनिंग जो कि पूरा अपना एक मौजू है अलग, जिसमें बच्चा खुद हम कोशिश करें बच्चों को इंडिपेंडेंटली खाने का इंकरेज करें. स्टार्ट विद वेजिटेबल्स फर्स्ट. कोई भी नया फूड इंट्रोड्यूस कर रहे हो 2 से 3 दिन तक उसको ट्राई करो. ऑलराइट. एंड मेन चीज़ ये है कि पहले बच्चे का पेट अच्छे से ब्रेस्ट मिल्क से भरना चाहिए. उसके आधे 1 घंटे के बाद आप कोई भी सॉलिड इंट्रोड्यूस करो. बच्चा थोड़ा बहुत खाएगा, आधा फेंकेगा, दैट्स फाइन. प्राइमरी चीज़ ये कि उनको व्हाट दे नीड बेसिकली जो ब्रेस्ट मिल्क की जो उनकी नीड है, जो न्यूट्रिशन की नीड है वो फुलफ़िल हो जाएगी इंशाल्लाह. 1 साल के बाद आहिस्ता आहिस्ता 11, 12, 13 महीने के बच्चे को आप आहिस्ता आहिस्ता यू कैन इंक्रीज द अमाउंट ऑफ सॉलिड्स एंड पहले आप सॉलिड्स दो फिर बाद में ब्रेस्ट फीडिंग को कॉम्प्लीमेंट्री रखो, दैट्स फाइन, ठीक है. मगर पहले फ्रॉम 6 to 12 months कोशिश करो कि ब्रेस्ट फीड पहले कराओ
پھر تھوڑا بہت سالڈز دو. اسٹارٹ ود 2 دفعہ دن میں, پھر اس کو 3 دفعہ کرو, پھر بیچ میں اسنیکس وغیرہ بھی ڈال سکتے ہو, ٹھیک ہے. اسٹارٹ وتھ سیوری, اسٹارٹ وتھ ویجیٹیبلس, پھر آپ فروٹس کرو, پھر گرینز اینڈ الرجنز والے نٹس اور ان چیزوں کو انٹروڈیوس کرو. عائشہ نے جو اپنا سوال بھیجا ہے, ان کی بچی 3 مہینے کی ہے اور وہ ماشاء اللہ اس کو ایکسکلوسیولی بریسٹ فیڈ کرا رہی ہیں. سو ویل ڈن عائشہ, ایکسلنٹ, گڈ جاب, ٹھیک ہے. اب یہ کہ ان کو کیا کہتے ہیں, اب آفس واپس جانے کا وقت آ گیا ان کا, رائٹ. تو اب یہ شی از آسکنگ فار ٹپس ہاؤ ٹو مینیج کہ وہ ورک پہ وائل شی از ایٹ ورک کیسے پمپنگ کریں گی, کیا کریں گی. سو یس, یو آر آن دا رائٹ ٹریک دیٹ یو آر کنسیڈرنگ پمپنگ. ہر ورکنگ مدر کو میں ہائیلی ریکمینڈ کرتی ہوں کہ انویسٹ ان اے گڈ پمپ, آل رائٹ. اور اس میں یہ چیز بہت ضروری ہے کہ جو بچے کی آپ کی روٹین ہے اسی حساب سے آپ کوشش کرو کہ وائل یو آر ایٹ ورک آپ اس ٹائم پہ پمپ کرو. اب جب آپ کا آفس کا جو بھی دن ہے, جیسے فرض کریں آپ کو 12 تاریخ کو جوائن کرنا ہے, ٹھیک ہے, آپ نے کم سے کم 1 یا 2 ہفتہ پہلے سے آپ پمپنگ سٹارٹ کرو. اس کے 2-3 طریقے ہیں. ہر فیڈ کے بعد 10 منٹ پمپ کرو, یا پھر رات کے وقت جس وقت سپلائی زیادہ ہوتی ہے, بچے کی صبح اٹھنے سے پہلے ایک پمپنگ سیشن رکھو. کہ کم سے کم تھوڑا بہت آپ ایک فریزر سٹیش اپنا بلڈ کر رہے ہو کہ آپ پمپ کر کے اس کو فریز کرنا شروع کر رہے ہو. کہ کم سے کم شروع میں جتنا آپ کو لگے گا روٹین میں جانے کے لیے, یا جتنی دیر آپ آفس میں ہوگے, پہلے کچھ دنوں کے لیے بچی کے پاس ملک موجود ہو گھر میں, ٹھیک ہے. وائل یو آر ایٹ ورک, ٹھیک ہے, آپ اپنا پمپ اپنے ساتھ لے کے جاؤ گی, رائٹ. اور آپ اپنے پمپ کا دن میں 2 دفعہ 3 دفعہ ڈپینڈنگ کہ کتنے گھنٹے آپ کی ورکنگ ٹائم ہے, اس حساب سے اسی ڈیوریشن کو حساب سے پمپ کرو گے. جو پمپڈ ملک ہے اس کو آپ پراپر اسٹوریج کے طریقے سے, یا تو فریج ہو یا تو انسولیٹڈ بیگ ود آئس پیکس ہو, ٹھیک ہے, اس طریقے سے واپس لے کے آؤ گے. اسی ملک کو آپ دا بیبی کین یوز اٹ دا نیکسٹ ڈے, پھر نیکسٹ ڈے آپ پمپ کرو گے, اسی طرح سے کنٹینیو اٹ. ویکینڈ پہ یہ کہ آبویسلی یو کین ٹیک اے بریک, یا پھر ایک پمپنگ سیشن ضرور ایڈ کر لو. میک شیور کہ اپنے پمپ پارٹس کو سب کچھ چیز کو ریڈی رکھو, اینڈ ایکسٹرا زپ لاکس ایکسٹرا پارٹس ہونے چاہیے جسٹ ان کیس ایز اے بیک اپ ایز ویل, اینڈ یو کین ڈو اٹ. you've done so well so far, and pumping supports, دیکھو یہ this is what I love about pumping, کہ pumping can support the breastfeeding journey of a working mom. کہ آپ کو فارمولا نہ دینا پڑے, الٹا آپ اپنا ہی پمپڈ ملک بچی کو دیتے رہو while you are at work, and to maintain جو ہمیں سپلائی ڈیمانڈ کا سائیکل نہیں بریک کرنا. جتنا اگر ہم بچی کو پمپڈ ملک بوٹل میں دے رہے ہیں اس وقت آپ پمپ کر رہے ہو, تو آپ کی باڈی کو پتہ ہے, آپ کی بریسٹ کی اسٹیمولیشن بھی اسی حساب سے ہو رہی ہے کہ دا بیبی اینڈ دا برین اینڈ دا بریسٹ سائیکل جو ہوتا ہے وہ بریک نہیں ہو رہا, آپ کا ہارمونس کا سائیکل بریک نہیں ہو رہا. سو جسٹ کنٹینیو اٹ اینڈ پمپ ایٹ دا سیم اسکیجول. کہ آپ کے پیچھے بچی 2 دفعہ باٹل لے گی تو آپ 2 دفعہ پمپ کرو, 1 دفعہ لے گی 1 دفعہ پمپ کرو. میرے خیال ہے 3-4 ماہ کی بچی کے لیے تو کم سے کم 2 دفعہ یا شاید 3 دفعہ بھی آپ کو پمپ کرنا پڑے, رائٹ. سو فائنڈ اے کمفرٹیبل پلیس ایٹ یور ورک پلیس, پہلے سے کمیونیکیٹ کرو. آئی ہوپ کہ کیا کہتے ہیں وہاں پہ سپورٹیو ایٹماسفیئر ہو. آل رائٹ, بیسٹ آف لک. اگلا سوال آتا ہے سارہ کی طرف سے, ٹھیک ہے. شی از اے ویری کنسرنڈ سسٹر, سو ویری ویل ڈن سارہ دیٹ آپ اپنی بہن کی طرف سے آپ نے سوال بھیجا ہے کہ ان کی بہن کو سیویئر پوسٹ پارٹم ڈپریشن ہے. فرسٹ آف آل دس از اے ٹاپک وچ از ویری کلوز ٹو مائی ہارٹ, پوسٹ پارٹم ڈپریشن, بیکاز آئی فیل اس کی اویئرنیس کم ہے. تو سارہ دا فیکٹ دیٹ یو ریچڈ آؤٹ about like you first of all you supported your sister in this, and اس کو ڈائگنوز کرنا اور اس چیز کو سمجھنا ویری ویری امپورٹنٹ. اچھا, اب ہم موضوع پہ آتے ہیں کہ ان کی بہن جو ہیں وہ اینٹی سائیکوٹک میڈیکیشنز لے رہی ہیں, اور ان کو یہ ہے کہ یہ میڈیکیشنز ان کی بیبی کے لیے سیف ہیں یا نہیں ہیں, اور اگر نہیں ہیں تو اس کے آلٹرنیٹیوز کیا ہیں. تو اس کے لیے بہت آسان سا ایک حل ہے. ایک ویب سائٹ ہے Electansia, ٹھیک ہے, اس پہ آپ جو بھی ڈرگ ہے اس کا ڈالو, and it will tell you if it's safe or not. As a lactation professional میں بھی وہی یوز کرتی ہوں, مدر سے کہتی ہوں کہ آپ مجھے بھیجو کون کون سی میڈیکیشن, اس کے کیمیکل نیمز بھیجو, I will check if it's safe or not, اور پھر اس کے الٹرنیٹیوز بھی بتا دیتے ہیں if that is not safe, ٹھیک ہے. اس کے ساتھ ساتھ I do recommend regular therapy for postpartum depression, not just drugs, ٹھیک ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ میڈیکیشن لے لیں گے اس چیز کو صحیح ہو جائے گا, نہیں. فریکوینٹ تھیراپی, جس طرح انسان جب بیمار ہوتا ہے, ٹھیک ہے, ہم لوگوں کی اگر ایک بیماری صحیح نہیں ہو رہی, ہم بار بار جاتے ہیں ڈاکٹر کو دکھاتے ہیں فریکوینٹلی, فزیو تھراپی کراتے ہیں, ایٹسیٹرا ایٹسیٹرا, ٹھیک ہے. اسی طرح سے مینٹل ہیلتھ از ایکولی ایکسٹریملی کروشلی امپورٹنٹ.
ایک سیشن کر کے انسان کا سارا حل نہیں ہو جاتا. اف شی ہیز بین ڈائگنوزڈ کہ اس کو پوسٹ پارٹم ڈپریشن ہے تو فریکوینٹ تھیراپی ول ہیلپ ریڈیوس دا نیڈ آف میڈیکیشن ایز ویل. ٹھیک ہے, تو دونوں چیزوں کو ساتھ ساتھ لے کے چلو, رائٹ. بٹ آئی ووڈ نیڈ ٹو نو کہ کون سی میڈیکیشن ہے, کیا ہے, تاکہ میں بتا سکوں. ان جنرل دیر آر سم دیٹ آر سیف, سم آرنٹ سیف, موسٹ آر ایکچولی ناٹ سو سیف, اس لیے اس چیز کو بہت باریک بینی کے ساتھ لے کے چلنا پڑے گا. اگلا سوال از اباؤٹ ویننگ. یہ ویننگ والی ویننگ نہیں ہے, دس از ویننگ فرام بریسٹ فیڈنگ. آل رائٹ. لیلا نے سوال بھیجا ہے کہ ان کا بچہ جو ہے وہ اب 1 سال کا ہو گیا ہے اینڈ شی وانٹس ٹو وین ہر بیبی آف بریسٹ فیڈنگ بیسکلی, اور اس کا اسٹیپ بائی اسٹیپ گائیڈنس چاہتی ہیں کہ کس طرح اس کو اسموتھلی ہو. اس کو میں جینٹل ویننگ کہتی ہوں, رائٹ. اینڈ آئی ایم گلیڈ لیلا دیٹ یو ڈونٹ وانٹ ٹو ڈو اٹ ابرپٹلی, کہ کولڈ ٹرکی والا میتھڈ نہ ہو ہمارا ایک دم سے, جو ہم آج کل سنتے ہیں کہ کریلے کا جوس لگا لو, کڑوا کافی لگا لو, آل آف دیٹ اسٹف. نو, آئی ڈونٹ ریکمینڈ دیٹ ایٹ آل, بیکاز اس سے ایک نیگیٹو ایسوسیشن ہو جاتی ہے بریسٹ فیڈنگ کے ساتھ, اینڈ وی وانٹ ٹو اوائڈ دیٹ. سو اسٹیپ بائی اسٹیپ از ویری امپورٹنٹ. اس کا گریجول ویننگ کا پروسیس از دا بیسٹ فار دا مدر, آپ کے لیے بھی اور بیبی کے لیے بھی. فرسٹ آف آل 1 سال تک بریسٹ فیڈ کرانے کے لیے ویل ڈن. ناؤ اٹس یور چوائس اوبیسلی. بعض مدرز وڈ وانٹ ٹو وین ایٹ 1 year, سب بعض ایٹ 2 years. وین ایور یو ڈیسائڈ کہ آپ کو وین کرنا ہے, اس کے لیے ایک مارجن رکھو, کم سے کم 1 ماہ کا, 1 مہینے کا, کہ گریجولی آپ اپنی فیڈنگ ڈیوریشن کو ریڈیوس کرو گے, پھر ایک فیڈنگ کو ڈراپ کرو گے. ڈسٹریکشنس, کمیونیکیشن. اب 1 ماہ کا بچہ اتنا بڑا شاید نہ ہو جتنا شاید 2 سال کا بچہ ہوتا ہے, سوری 1 سال کا بچہ اتنا بڑا نہ ہو جتنا 2 سال کا بچہ ہوتا ہے, تو اس کے ساتھ اتنی کمیونیکیشن نہیں ہو سکے گی. بٹ کیپ ٹرائنگ, ٹیلنگ دیم کہ اوکے یو آر اے بگ بوائے, اب یو نیڈ ٹو اسٹارٹ ڈرنکنگ فرام اے سپی کپ. اس کو شاپنگ لے کے جاؤ, اس کی فیوریٹ کپ یا جو بھی چیز اس کو دلاؤ, اینڈ جسٹ ٹیل دیم کہ ناؤ اچھا فیڈنگ کی ڈیوریشن جو ہے اس کو ریڈیوس کرو. 15 منٹ بچہ فیڈ کراتا تھا تو 10 منٹ پہ آپ روک دو, اس طرح سے کچھ دن تک لے کے چلو, پھر اس کو 5 منٹ کرو. اس طرح سے گریجولی ریڈیوس دا ڈیوریشن, ڈراپ اے فیڈ. کمیونیکیشن, ڈسٹریکشنز بہت ضروری ہوں گے ادر ویز, بیکاز بچے کے لیے فیڈنگ جو ہوتی ہے ماں کے ساتھ, وہ ایک اٹیچمنٹ کا طریقہ ہوتا ہے. تو اس کے ساتھ الگ طریقے کے ایکٹیویٹیز کرو تاکہ وہ جو آپ کے ساتھ ایک بانڈ ہے اس کو مس نہ کرے. لاٹس آف کڈلز, لاٹس آف ہگز. اف یو فیل بچہ از ناٹ ریڈی, سو تھوڑا سا بریک لو اینڈ دین کنٹینیو. اگر ٹیدنگ یا کوئی بیماری یا کوئی چیز بیچ میں آ جائے تو پھر اسٹارٹ اگین. آل رائٹ, ٹیک اٹ ویری گریجولی. اوبیسلی ویننگ کا ایک لمبا پروسیس ہے. آئی ہیو اے ڈیٹیلڈ ورک شاپ آن ویننگ ایز ویل, بٹ یا اوائڈ اینی کولڈ ٹرکی سڈن میتھڈس. میڈیکیشنس تو بالکل بھی نہیں میں ریکمینڈ کرتی. آہستہ آہستہ 1 مہینے کے اندر اندر اس طرح سے آپ ڈیوریشن ریڈیوس کرو گی, ڈراپ کرو گی, کمیونیکیشن کے ساتھ کرو گی. اسٹارٹ وتھ ڈے ٹائم فرسٹ, دن کے جو فیڈس ہیں اس کو کرو پہلے, پھر رات کی جو بچے فیڈ لے کے سوتے ہیں اس پہ فوکس کرنا. ٹھیک ہے, انشاءاللہ دیٹ ول ہیلپ یو. اب اگلا سوال آیا ہے رابعہ کی طرف سے. شی از آسکنگ اباؤٹ سپورٹ. آئی تھنک بریسٹ فیڈنگ از سم تھنگ جس کے اندر سپورٹ کا بہت بڑا رول ہے. اگر آس پاس آپ کے پاس سپورٹ نہیں ہوتی تو بہت جلدی جرنی جو ہے وہ اینڈ ہو جاتی ہے. شی فیلز کہ ان کے ان لاس کو لگتا ہے فارمولا فیڈنگ زیادہ کنوینئنٹ ہے, رائٹ, اور شی فیلز پریشرائزڈ کہ بریسٹ فیڈ نہ کراؤں. ٹھیک ہے, شی از آسکنگ کہ کیسے ان کو سمجھائیں کہ میرے لیے بیبی کے لیے بریسٹ فیڈنگ بیسٹ ہے. آنیسٹلی اسپیکنگ آئی ووڈ سے کہ لیٹ دم واچ دس سیشن, لیٹ دم واچ بریسٹ فیڈنگ اویئرنیس کے جتنے بھی لیکچرز وغیرہ ہوتے تاکہ ان کو پتہ چلے کہ بریسٹ فیڈنگ کے فائدے کتنے ہیں. ٹھیک ہے, اور ایک چھوٹا سا, آبویسلی آپ کو تو پتہ ہی ہے, آپ چاہتی ہو بچے کو بریسٹ فیڈ کرانا اینڈ یو جسٹ لوکنگ فار ٹپس. ایک چھوٹا سا نظریہ, تھوڑا سا ایک سوال کر لو, آپ نہیں تو اپنے ہسبینڈ سے کہو کہ بچے کے پرسپیکٹیو سے کبھی سوچا ہے. اپنا کنوینئنس ہم دیکھتے ہیں, ٹھیک ہے, اٹس ویری مچ ایزیئر کہ کوئی بھی دودھ پلا دے بچے کو. تھوڑی دیر کے لیے بچے کے پرسپیکٹیو سے سوچو کہ بچے کو بوٹل سے کیا مل رہا ہے اور ماں کے دودھ سے کیا مل رہا ہے, رائٹ. جب بچے کو ہم ڈائریکٹ بریسٹ فیڈ کراتے ہیں تو بچے کو کیا کہتے ہیں, ایک ماں کی اسکن ٹو اسکن ایک اٹیچمنٹ, ہارٹ بیٹ, نرچرنگ, صرف دودھ نہیں مل رہا. اٹس ناٹ جسٹ غذا, اٹس اے لاٹ مور, رائٹ. اس چیز کو سمجھنا بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ دس از دا اٹیچمنٹ دا بیبی نیڈس. اب مجھے نہیں پتا آپ کے بچے کی عمر کیا ہے, بٹ جتنے بھی عمر کا بچہ ہو, دس از سم تھنگ بیبی
really practically needs to be close to the mother, that bonding, right? अपने कन्वीनियंस से ज़्यादा हम बच्चे का फ़ायदा देखेंगे, उस नज़रिए से देखेंगे, उनसे थोड़ा सा इसका सवाल करेंगे तो वो होगा. दूसरी चीज़ ये कि हिकमत के साथ करो, ट्राई टू कम्युनिकेट. I feel sometimes communicating with the in-laws, it's easier if your husband does it, तो उनको कन्विंस करो, ठीक है. और तीसरा टिप, if all else fails, ये कि just keep the baby with you as much as possible, ठीक है. बच्चे को अपने साथ रखो, बेबी वेयर करो, जो कैरियर्स आते हैं ergonomic वाले, बच्चे को बेबी वेयर कराओ, breast feed the baby in that, ताकि उनको भी लगे कि you are able to go about and do everything while you're breastfeeding. Breastfeeding is not holding you down, right, if that's the issue there, ठीक है. And take a stand. Your baby is counting on you to advocate for him, ठीक है. As a mother, अभी इस चीज़ पे स्टैंड लोगी तो कल को बहुत सारी और आगे चीज़ों में आपको हेल्प होगी इंशाल्लाह ताला, ठीक है. So yeah, continue breastfeeding. It is worth it to fight for your baby, ठीक है. I'm not saying कि जाके लड़ाई झगड़ा करने लगो, no, but हिकमत के साथ उनको समझाओ, उसकी बेनिफिट समझाओ, and just tell them कि this is what the baby needs, right. उसकी ऑटोइम्यून, उसकी इम्यूनिटी के लिए, उसकी नशोनुमा के लिए, उसकी मेंटल, फिजिकल, इमोशनल अपब्रिंगिंग के लिए ब्रेस्ट फीडिंग इज़ द बेस्ट. बल्कि मैं तो कहती हूँ फॉर्मूला और ब्रेस्ट फीड को तो कंपेयर भी नहीं करना चाहिए, राइट. एंड यूज़ एविडेंस बेस्ड सोर्सेज, ताकि उनको आप आर्टिकल्स दो, उनको आप रिसोर्सेज दिखाओ, ताकि इंशाल्लाह उनके लिए दे गेट कन्विंस्ड. और दुआ करो, राइट. मेक दुआ, इंशाल्लाह अल्लाह ताला उनके दिलों को इस चीज़ के, इस मामले में नरम कर देंगे इंशाल्लाह ताला. अच्छा, एक आ गया सवाल अबाउट इशू विच मदर्स फेस. नादिया ने कहा है कि उनका बच्चा इज़ ओनली 2 weeks ओल्ड और उनको इंगोर्जमेंट बहुत ज़्यादा हो रही है. इंगोर्जमेंट इज़ बेसिकली व्हेन देयर इज़ अ लॉट ऑफ ब्रेस्ट मिल्क. ब्रेस्ट मिल्क की प्रोडक्शन ज़्यादा है रिमूवल के मुकाबले में, ठीक है. तो ब्रेस्ट फुल हो जाते हैं, हैवी हो जाते हैं, टाइट हो जाते हैं, पेनफुल हो जाते हैं, ठीक है. तो उसके रिलीफ करने का तरीका वो पूछ रही हैं. बहुत आसान है बहन. इसके लिए तरीका ये है कि आप यू कैन हैंड एक्सप्रेस, बिकॉज अभी सिर्फ 2 हफ्ते का आपका बच्चा है, तो आई डोंट रिकमेंड पंपिंग जस्ट येट, ठीक है. सो यू कैन हैंड एक्सप्रेस. वार्म कॉम्प्रेस लगाओ, कोई भी तौलिया गर्म पानी में करके वार्म कॉम्प्रेस लगाओ ब्रेस्ट के इर्द गिर्द, हाथ से उसको हैंड एक्सप्रेस करो. उससे ये है कि क्या कहते हैं, थोड़ा सा नरम हो जाएगा. देन लैच द बेबी ऑन, ठीक है. शुरू में जब मिल्क आ रहा होता है, अभी आपकी ब्रेस्ट फीडिंग स्टैब्लिश हो रही है, तो थोड़ी सी इंगोर्जमेंट कॉमन है, ऑलराइट. एज द बेबी फीड्स मोर एंड मोर और एक स्टैब्लिश रूटीन बन जाएगा, तो फिर तो इंगोर्जमेंट नहीं होती. शुरू में लीकिंग भी होती है, इंगोर्जमेंट भी होती है. इसका एक और टिप है विच इज़ वेरी हेल्पफुल, इज़ बंद गोभी, कैबेज जो होती है, उसका आपने पत्ते लिए एंड पुट दम इनसाइड योर ब्रा अराउंड द ब्रेस्ट. सो यू पुट द कैबेज लीव इनसाइड योर ब्रा, कीप इट इन, 1 घंटे के लिए रखो और फिर उसको हटा दो, ठीक है. उससे भी इंगोर्जमेंट रिलीफ होगी. अगर कोई इन्फ्लेमेशन आ रही है, घुटलियाँ पड़ रही हैं, तो उसको एड्रेस करना बहुत ज़रूरी है, ताकि खुदा न खास्ता इन्फेक्शन ना हो जाए, ठीक है. सो ब्रेस्ट फीड मोर, वार्म कॉम्प्रेस, हैंड एक्सप्रेशन, कैबेज लीव्स. शावर में जाके हैंड एक्सप्रेशन करने में थोड़ी आसानी ज़्यादा हो जाती है. सो दीज थिंग्स कैन हेल्प यू, ठीक है. इंशाल्लाह आपके अल्लाह ताला तकलीफ़ को आसान करे. ज़ोया इज़ आस्किंग कि उनके बच्चा जो है वो सिर्फ ब्रेस्ट फीड कर रहा है और कभी कभी वो उसको बॉटल देना चाहती हैं, ठीक है, ताकि कभी शायद वो गई हुई हो या कुछ हो तो उनके हस्बैंड भी बच्चे को फीड करा सके. क्या ये पॉसिबल है? डेफिनेटली पॉसिबल, ऑफ कोर्स. सो यू कैन जस्ट पंप, ठीक है. आप पंप करो और बच्चे को पम्प्ड मिल्क बॉटल में दे दो. और खुसूसन जब आपके हस्बैंड दे रहे होगे, आप नहीं दे रहे होगे ना, तो बच्चे बॉटल को ज़्यादा अच्छा एक्सेप्ट करते हैं. बाज़ मदर्स फेस करती हैं इस इशू को कि भाई बच्चा बॉटल नहीं ले रहा, राइट. दे आर सो यूज्ड टू द ब्रेस्ट कि बच्चा बॉटल नहीं लेता. तो उनके लिए मेरा पहला टिप ये है कि जस्ट गो अवे. आप बॉटल में ब्रेस्ट मिल्क डाल के दो या जो भी, यू जस्ट लीव द रूम, ठीक है, एंड लेट समबडी एल्स फीड द बेबी, ताकि आपकी ना आवाज़ आए, ना स्मेल आए, ना आपकी प्रेजेंस का बच्चे को एहसास हो, ठीक है. एंड द बेबी टेक्स द बॉटल फ्रॉम समबडी एल्स, ऑलराइट. ट्राई, अच्छा, एक ही तरह की बहुत सारी बॉटलें मत लो, डिफरेंट टाइप्स की निपल्स और वो ट्राई करो एंड सी व्हाट द बेबी टेक्स. स्लोवेस्ट फ्लो वाली निपल होनी चाहिए, ठीक है, ताकि क्या कहते हैं, इट्स नॉट टू ओवरवेलमिंग फॉर द बेबी. ट्राई दैट. और पेस्ट बॉटल फीडिंग करो कि बॉटल को एक एंगल पे आप बच्चे को फीड करा रहे हो, उल्टा ना कर रहे हो, ताकि बच्चा ग्रेजुअली ले, एकदम से उसके लिए बहुत फास्ट मिल्क फ्लो ना हो. ऑलराइट, ट्राई दैट, इंशाल्लाह दैट विल वर्क. इफ़ नॉट द बॉटल, अगर बच्चा एक्सेप्ट नहीं कर रहा द एक्चुअल बॉटल,
تو پھر آپ سپی کپ یا اسٹرا کپس کو ٹرائی کر سکتے ہو اف یور بیبی از اولڈ انف. اچھا, ون آف مائی فیوریٹ کویسچنز از نیکسٹ, جو کہ ہے سمینہ کی طرف سے. وہ کہہ رہی ہیں, شی از آسکنگ اباؤٹ بیسکلی اباؤٹ بریسٹ فیڈنگ ان پبلک, ٹھیک ہے, کہ وہ اپنی بیٹی کو پبلک ایریاز میں فیڈ کراتی ہیں. ظاہر سی بات ہے, گیا ہوا ہے کوئی بندہ باہر, بچے دودھ مانگا ہے تو بچے کو تو دودھ چاہیے, رائٹ. دا بیبی از ناٹ گونا ویٹ کہ آپ گھر جاؤ تب فیڈ کراؤ, نہیں. اور آئی ڈونٹ وانٹ دا ممس ٹو فیل کہ ہم بچے کو فیڈ کرانے کی وجہ سے ہم کہیں جا نہیں سکتے, نہیں, ایسا کچھ نہیں ہے. اب مسئلہ کیا آ رہا ہے ان کو, شی از فیلنگ انکمفرٹیبل بیکاز آف سوسائٹی کے ریئیکشنس, ٹھیک ہے. ایک تو اللہ تعالیٰ ہماری سوسائٹی کو ہدایت دے, اس چیز کو جو ایک نارمل نیچرل چیز ہے, اس چیز کو ہم نے ایک مسئلہ بنا دیا ہے جو کہ نہیں ہونا چاہیے. آئی سجیسٹ سمینہ کہ آپ ایک اچھا سا نرسنگ کور لو, ٹھیک ہے. اب بہت ساری ایزلی اویلیبل ہیں مارکیٹس میں, لوکل بھی باہر کے بھی. آپ بچے کو اندر فیڈ کراؤ, ٹھیک ہے. گھر میں اس کی پریکٹس شروع کرو تاکہ بچہ از یوز ٹو بینگ فیڈ ان سائڈ کور کے اندر, بچہ کو پتہ ہو, ٹھیک ہے. اور پھر باہر جب جا رہے ہو تو فائنڈ اے کمفرٹیبل پوزیشن فار یور سیلف. گاڑی میں جا کے بار بار بیٹھنے کی ضرورت نہیں ہے, کہیں بھی ہو کمفرٹیبل جگہ ہو آپ کے پاس, ایک نرسنگ کور لگاؤ اور کیا کہتے ہیں بچے کو اس کے اندر فیڈ کراؤ. آنیسٹلی اس طرح کی سوسائٹی ریئیکشنس کو اگنور ہم کریں گے, اس چیز کی اویئرنیس ہم پھیلائیں گے تو تمہارے لیے بھی آسان ہوگا, سب کے لیے آسان ہوگا. کوئی اور مدر آپ کو فیڈ کرتے دیکھے گی, کیا پتہ ہوا آپ سے انکریجمنٹ لے, آپ کو صدقہ جاریہ ملے اس چیز کا, رائٹ. سو کیپ آن ڈوئنگ اٹ. So this brings us to the end of all the questions. زبردست questions تھے, مزیدار questions تھے. I hope you got all your answers. All right. مزید اگر کوئی تفصیل چاہیے, میرے پاس سارے ٹاپکس کے پمپنگ, بریسٹ فیڈنگ, ویننگ, سالڈس, ان سب کے اوپر تفصیلی ورک شاپس ہیں, دو گھنٹے کی. رمضان کے اندر بریسٹ فیڈنگ, all of this for nursing moms, for pregnant moms, all of this. تو اس کے لیے اگر کسی کو کوئی مزید تفصیل چاہیے, میرے ساتھ 1-on-1 کنسلٹیشن کرنی ہے, آن لائن کرنی ہے, ورک شاپس کے لیے رجسٹر کرنا ہے, آئی ٹیچ دم آن لائن, آئی ٹیچ دم ان پرسن, ٹھیک ہے. تو اس کے لیے مجھ سے رابطہ آرام سے کر سکتے ہیں. مائی انسٹاگرام از حفصہ KQ, ٹھیک ہے. اس پہ آپ مجھ سے ریچ آؤٹ کریں. آئی ایم آن فیس بک از ویل, اور میرا واٹس ایپ نمبر بھی ہے. یو کین جسٹ کانٹیکٹ می اینڈ آئی ول بی ہیپی ٹو سپورٹ یو ان یور نرسنگ جرنی. ویل ڈن ٹو آل دا مدرس, یو آل آر ڈوئنگ گریٹ. لیٹس help spread more awareness about breastfeeding. اس چیز کی جتنی بھی ٹیبو چیزیں ان کو ہم ختم کریں اپنے معاشرے سے, ایک دوسرے کو سپورٹ کریں, اس کی اویئرنیس کو پھیلائیں. اینڈ یا ویل ڈن, گڈ جاب, جزاکم اللہ خیر.